उसुई सिरात वल्लज़ीना अनअमता अलैहिम दा पर तरकीब के दे तो बदल दा सिरात मुस्तकीम ना बदल कुल सिरात मुस्तकीम सिरे लाभ दाय कसानु शिताब खास एहसानात करी दी बदलियत की फैददार चिपरेलार की दो सिफत तरीका परेलार की सिफत दे इस्तिकामत मुश्तादान की सिफत दे नाम इलाही मुश्ता इस्तिकामत बगिश्तर अल्लाह इनाम पे मां सिलीगी जिक्र बसबिल बदलियत रहो दा सुने चेह दिना सुरात वल्लज़ीना अनअमता अलैहिम नूर फैदे पर बदलियत किश्ता अगे तरबत हुई नमा कबल सरा यौदारिश सिरात मुस्तकीम के डीर मुसीबतों नाराजी डीर गरान कार अल्लाह तसल्ले द पार जिक्र कई शिदी मुसीबतों सराय इनामुन हासिली की खपके गमा इनामात बराजी कले शिदा से मुसीबतों सिरात मुस्तकीम तेरवाए अल अतवाया अलामत निल बलाया बलायाते के मुसीबतों न लाभ बख्शिशुन दरकई मुकाम बदरकई कर जिक्र नाम ताले मर पसेरा हो बिशारत थे दो फैदा खावंद सिरात मुस्तकीम पाकसर जमानों के लक कसानी यवाजी ताश मसले तौहीद शुरू करे सुन्नत उम्मल के यवाजे का मरगरी वरुसी शब्द पैदा की न अल्लाह तसली और की इत्तदामो ऐसे आवाज़ पर लारे बाने डेर कसान मरगरिश्त मुनाम अलैहिम दस्ता मरगरी कर द्रेम फैदादार चिसरात बाने सलाजी चिसला अलामत ही कन न खई न पाए सरदाई मुंदलसान शी दलतोई ददे सुरात मुस्तकीम मुंदरज का आसान दी शिदा लाभ दानाम तालेहिम आई पितली कर नुसलोन फैदा किराया वजाहत दे अगदार सुरात अल मुस्तकीम दखारे सड़न दावे कई हर यही कुल हिज़्बिन बिमा लदैहिम फरिहून जमा लार ने गरा बलुई जमा लार ने गरा हर यो बस पदे दाओ के खतरे आओ कल चिला जुमातू ने शिखा जमा डल पहकदा बलुई जमाना पहकदा बल सराड़ो हक निशा न हर यो जानतर सिरात मुस्तकीम निस्बत कई अम्यान खलक हुई मुंगम गड़बड़ को मूल्यान खलक हुई मुंगम गड़बड़ को मुंग तब सिरात मुस्तकीम संग मालूमेगी अल्लाह हो करीम रहीम जात त्यागे खई मुंगता खुदा खलक की ब्याम बकी तलबीस पैदा कई नाग पदी आयत की मुंगतदाए मशरान खोदल मशरान चिपदी मशरान पस जैन सिरात मुस्तकीम वासिल के कर आसुरी अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम कसान चे अल्लाह पे खास इनाम करे रुसराजी अंबिया अलैहिस्सलाम दे और सहाबे किराम दी बस जे तमुनाम अलैहिम हुई नो लार ने गदशाद लार दा अंबिया और लार दा सहाबा बस खबर खारिश होगा सड़े हुई जमा कार हक दे जमा जुमात हक दे वह तासर दलील शाद सुन्नत या दलील साहबो तो भाई बसरावानी करवान नफब आओ चिन्नी रवान नुसरात मुस्तकीम दाए से लगे नुदा दलील शो बड़े बाने सिरात मुस्तकीम सदे आखिर की भी लार जमगद नबी और लार तो सहाबे किराम दावा अदरी तईदात कुरान की और हदीस की बैठे राजी कुरान ने उस पेशगोई चिमनामा दाखिल और हदीस के नामान राजी क्या हदीस मजमून दाओ मखी खल को केड़े डले पैदा तब हम पैदा की
कुल्लुम फिन्नार इल्ला वाहिदा, टोल वजी और तमा सिवा दे यौना। साहबे किराम या रसूल अल्लाह सुगदी दायो डला अगो फरमाइल मान अलैहि व असहाबीहिम, लार छिपाए जमा सहाबा दी। अल हदीस युफस्सिर बाज़ु बाज़न, दे फसे बल हदीस ते अला वही अल जमा, जमात मन जमात सहाबा न जमात की इमाम द जमात दाखिल ले ची नबी देकर दल दबाए मशरूटान हुई दा हदीस हुई ज़ईफ दे, लेकिन अब्दुल करीम रावी रागले जियाद आगज ज़ईफ दे। वहाँ खुदा सिराई दे ची मुख्तलिफुन फी दे, चावत जियाद जरह करे और चान न करे और जाड़ियो हदीस ज़ईफ श, लेकिन कल शिदा हदीस दपारा नूर ताईदात श्तरे, नूर तुरुक श्तरे, नागे तबिया सही वे लिखी सही लिगैरी या हसन पाए अमल के रेशी बदान शिकल यो हदीस तो सनद पल आसर ज़ईफी, लेकिन इमाम तिरमिजी डेर बेहतरीन किताब दे बाप की दे, खल को डेर शात गज़ल है अगवई दा हदीस ज़ईफ दे, लेकिन फलान की सहाबी पे अमल करे दावल जिक्र कई दलील ले परे बानी चे अमल द सहाबी सरा हदीस सही की और नुक्ता दादा हदीस ज़ईफ दे वाले पई और रावी सहाबी दे सर ना सहाबी हो ज़ईफ नहीं, रावी द सहाबी ने रुस्तु चरतर आगले और सहाबी परे बानी इस्तिदलाल करे अमल करे न देते वेली की ज़ौफ व हदीस के बाद अल इस्तिदलाल दा ज़ौफ नुकसान न रसी हदीस सहा कल खचत दे इब्तिदाना यो हदीस आस ज़ईफी जो सहाबा पे अमल नहीं करी और आई पकिम ज़ईफ राई शुवे गर्ज़ो बया टिकदा नगोर दे बाज खलक दा किताबू नगोरी खास कर दा अलबानी से भी आज़ाद मुक़ल्लिदीन दा हदीस ज़ईफ दे, बस दा ज़ईफ दे ज़दर पसराली दा ज़ईफ हदीस दे वल्लह खुद इल्म नकार वाले टिक दा वही से दा ज़ईफ दे माने पदे सनद ज़ईफ दे ना नूर सनदुने इश्ता हो का निश्ता कला कला अलबानी से दे बाप की खपल मेहनत देर करे अल्लाह ले बखी कल कल आम जिक्र की चिदा हदीस ज़ईफ दे पदे सनद बाने सही दे पनोर सनदुन या नूर सनदुन इश्ता तिम सरे हो जाए का पाए सरब या सही और हसन गर्जी दानेंगे तरीक़ा दाम न जिकला हदीस ज़ईफ दे पे और आई, लेकिन साहबों पे अमल करे मुंग पाए अमल क्यों करे अमल तो साहबों जुम्मा हुज्जत थे नफ्स से नफ्स ज़ौफ बाने हदीस मबरेदा दा हदीस बास खलक गर्दी चिमुंद साहबों कौल हुज्जत न मनु दाए अमल मान आले असहाबी न मनी वली दा ज़ईफ दे वो दा हदीस बबल लफ्ज़ सर और पसियल जमात की साबित थे सही हदीस और कमराई को देख ज़ईफ दे आगाम मुत्तफ़क़न ले ज़ईफ हम न ले अज़ौफ दा से दर्जे तने रसीदले सीधा हदीस ज़ईफ बिल्कुल साक़िती मरातिब ज़ौफ और सियाद बाब द हदीस की ढेर जरूरी है दा यो तफसीली बहस मां पर उर्दू किताब की निकले इंशाल्लाह राजी हाँ असने से बस देर हादिस बड़ी तरीका वाने खलक उगर दी दा ज़ईफ दे बस दा ज़ईफ दे ज़ईफ दे न साहबी पे अमल करे न दा ज़ौफ को पदे के पस दा अमल न रागले द सिनो रिवायतुम कोलिशी यो इमाम दे पे हदीस बाने फतवा करे ना मुंगुरा हदीस ज़ईफी ना तब इंसाफ के इंसाफ दारे शिदा ज़ईफ रावी चरे दर इमाम न मख के गरुस्तो हर गले शिदा ज़ईफ रावी दर इमाम न मख के वाक़ई ब्या आगा खता शेर ज़ईफ हदीस अमल करे या वाला नो सनदुना हम पे जंदली चरता, लेकिन कल शाह रावी पर हदीस के रुस्त रहे और इमाम छिपाए बाने इस्तेदलाल करे ना मख के दा हदीस बनो गर्जो
انا په امام په صفت وای چې د پادي ضعیف باندې عمل کړي ذوق په روایت کې داغه د استدلال نه رسول راغله نو دې مقام کې ماته هغه حدیث د استدلال د پار صحیح دی چې مان علیه واصحاب اولا هی الجماعه او قران داغه استدلال پیش کی الذین انعمت علیهم نصرات مستقیم وی دیتا دائیں ما بین فرق لار د نبی اور لار د صحابه کرام نو بدعتی دوائے کستار پر دا دلیلی نو بیا ٹک دا مصیبت دا ہر سو زان دا پارے اور لار صحیح کہ بس زمان لار ٹک دا ہم دی دوائے ماں کی صوفی سے ویلو برا چرا تارا جنڈے دوں ڈیری کڑی ہر گاڑی بانے جنڈا لگولے دا ہر جماعت کی جنڈا دا جنڈے ثبوت ماتو ہے کہ بلا رکے ہوتا صبح گاڑوں کی چلا ہوا نور رمضان تا متبع سنت ہوئی اور جنڈے جوڑے کڑے امینس کے سپینا کتور دا واللہ عالم اب دا نبی دا طریقے نا بالکل خلاف جوڑا کڑے دا نبی نے طریقہ دا جنڈے ثابت دا سپینا دا یاد ابرا کرا دا چې یہ تورا او مینس کې سپین زیدا او شریعت کې نشته چرتا والله چې دا علم دې کوم نه حاصل کړ او بیا یې ګرځي هر ځای دا خلاف دی سنت نه نبی صلی الله علیه وسلم جنډه استعمال کړي په لخر کې چې کله jihad لته که حج لته جنډه شان سن دی وای ادا جلوس وباسي او دا احتجاج دی او بس جنډي کل بدعتیان دی پدې طریقہ خو څوک لږ بدعت کی څوک بل زیات کوي او دا عقیدو بدعت چې کوي اخو لا جدا انعام علیہم بسران سے برشتیا کا انعام تا مصدر دری سر انعام انعام مصدر دے انعام ینعمو انعاما انعاما بیا ماخوذ دے دا نعمتنا انعام مانسا نعمت ور کول نعمت بیا ستوئی ہر اغا منفعات چی رسیگی دا غیر دا طرف نہ تا دا پا طریقہ دا احسان اور مقصد دا منیم پائے کہ زان دا فیدن نہیں اشرط و سراو دغی تا نعمت ویلی کی دا نعمت مانا حقیقی علماء ذکر کرے دا نار کلی چدا پا کیوں ویلی شیش دا منعم پا کی زان دا فیدہ غسل نہیں نو دا سے منعم پا دنیا کی سوک دے تو یو اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا من انعامات کری دی ہدایت دی کری دی لیکن مقصد امداؤ چی زما ثواب ہوشی دا خو مقصد سگا بل یو سڑے دے تعالی خیراتی یوشے در گئی اور مطلب اس لئے چی زما ثواب ہوشی نو دا نعمتون حقیقیہ ندی نو بندہ منعم حقیقی نشی کے دے منعم حقیقی بس یو اللہ ذکر آغتا نسبت انعامت علیہ یا قرآن کریم کی نسبت دے نام اللہ تا پا طریقہ دے اضافت سرا یا پا طریقہ دے اسناد سر شپکش پیتا کرت راغلے منگا منو چکل بندتم نسبت کی گی دا نعمت مجازہ نہیں کرنا لگا سورہ احزاب کی انعم اللہ علیہ وانعمت علیہ اے نبی تا انعام کرو پا زید باندی آزاد کرے دے ہوکر وادرے والا کرے جزیات دا نعمتون خو اللہ فرمائی تاسن شمار لے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا شمار شوروں کے لیکن آخر تینشی رسولے لیکن دا جنسونو بلحاظ وانے یو حصر کے ریشی کہ نعمتون دو قسمنی دنیاوی و اخروی دا حصر ٹھیک دے بیا اخروی حصر جنت دے او پائے کہ بے شمار نعمتون دی ہمیشہ اور خاص نعمتون دی ہاں دنیاوی نعمتون کی بیا تقسیم دے یا نعمتون شاید موہیبی وئی موہیبی آئی شاید زمون سکسب نہیں شخوالا ملا سرا کری
اس کسبیری چې زمون په کسب سره مونږ ته حاصلي په دې دواړو کې بیا دوه قسمونه دي هغه سي او موهبي روحاني یو بل جسمانی کسبی کې مناسب دوه قسمه دي روح الله تعالی زمون بدن کې چولې عقل را کړې جسمانی دا چې الله موږ له بدن پیدا کړې قوتونه جسمانی را کړې دې ټول ته موهبي وي روحاني او جسمانی ادا کګور انده خوار انسان له ور کړی زناور لندا ور کړی ما پدې کې کسبی چره هغه دو قسمه نه کسبی جسمانی بدن کې مختلف هيئتونه او رنگونه خیسته کول په کسب سره ځان له بدن خیسته کې خیسته جامعه غوندي او بل کسبی روحانی ده علمونه کې تقوا کې دې پر حساب په نفس او په روح کې پاکواله پیدا شي خاص پکې راشي نګورې کې خاص نعمتونه کم شول یو خو نعمتونه د جنت او په دنیوي نعمتونو کې کم مراد ده دا کسبی روحانی فقط دا سه علمونه او اخلاق حاصل کې چې روح دې پاک شي نو دې کې مراد انعام علیهم نا مطلق انعامات نه دي بلکې رجه دغه درازي هغه شتاب انعام کړي لا جنت تخلنی بوتلینو په دنیا کې انعام کړي سمن روحانی کسبی هغه سره هدایت ده او استقامت ده ولیکن د قران او ځای تفسیر وګورئ هغه خاص نعمتونه دنیوي خاص نعمتونه دنیوي الله په قران کریم کې آ ذکر کړی چاو نعمتونه دي وو هغه ته نعم خاصه دنیوي وي یو سورہ بقرہ کې وي 210 آیات کې د الله نعمت سره کتاب الله والحکمت قران او حدیث او درې تابعداري او پرې کې کوشش کول دویم سره د زړونو پمینس کې الفت پیدا کول الله مینه پیدا کړ په قران او حدیث سره سورہ ال عمران کې دیتا نعمت وي دریم نعمت سره اطاعت د الله او د رسول سورہ نساء کې سلورم د دشمنانو د دین نه بچ کول او کافر مشرکان مبتدین داغین اللہ صاح حفاظت کی دایو نعمت خاص سرے سورہ مائدہ کی اولس کی آیت کیا راجی پینزم سرے نجات ورکول دی دا دشمن نا سورت ابراہیم شپگم آیت کی راجی لیکن فرعونیا نا داغین بچ کر بنی اسرائیل شپگم نصرت غیبی سورہ احزاب کی راجی چاہ احزاب کے اللہ رخبل نبی صلی اللہ علیہ وسلم امدادو کو کہنا ملائکه راو لګل د غیب او سیله راو لګل وم چې نجات د عذاب دنیوي نه په دنیا کې الله په یو قوم عذاب را لېږي اسوک ته نه بچ کی نو بچکړي شری په دې الله انعام دیکا دې ته نعمتونه خاصه وي په دنیا کې چې الله بچا کړی نو عقیده کړی دی په انبیاء او په صحابه لیکن اس تو قرآن نے پخپل ہو گورا قرآن کریم دا منعم علیہم چپائی دا نعمتون خاص شیری اگر پینزر ڈل ذکر کری پینزر سورت انبیاء کے دا سورت مریم آتا 50 کے ٹول انبیاء اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین انبیاء منعم علیہم دیکھا بیا انبیاء کے خاص نمون آغستری سلیمان علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام یونس علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام آخری نبی تا اسی لگا تخصیص بارت تائمین نام انبیاء شو مختلف صورتوں کی مالی کلی درم منعم علیہم سوک دی عام صحابہ کرام سورت آل عمران یوسل درم آیات کے وَاسْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً
दक्षा तो ही साहबो तो ही कर तो सहाबे किराम चिरी मुनाम अलैहिम दी बनेमत खासा सरोरम खास यो सहाबी सूरत अहज़ाब के ज़ैद मुबारक रोई अनअम अल्लाहु अलैहि व अनअमत अलैहि सो को ज़ैद पिंजम से शुहदा फी सबीलिल्लाह लेकिन सूरत अल इमरान यो या की ये सब शुरू ने बिनेमत मिन अल्लाह नगुर अगर से इतलाक़ात जुदाई खुशराजम के न दिन सलोर किस्म सूरह निसा की योकड़ी नहश बिदायत के अली आ खलक दी अल्लाह पे नाम करे मिन नबीना और सिद्दीकीना और शुहदाए और सालिहीन अंतिम तफसीर को इंशाअल्लाह तबरा दी कि सिद्दीकीन और शुहदा और सालिहीन न मुराद सहाबा दी दरी दर्जी रिबाए के न हासिल सुरावत अनाम तालेहिम वाला नबी दे या सहाबा दी वसाए हसल रवत दल तमुनाम अलैहिम हुई अल्लाह दे किदान जी सिरातल मुनअम अलैहिम न सिरातल लजीना अनअमत अलैहिम दा दे बारे च सही निस्बत हुई अल्लाह ता और फाइल च अजीमी नो अगफेल माजीम शान अगर द नेमत निस्बत अल्लाह त शेर न अल्लाह हुए जात थे न मालूम इजागत आए नामात तुम देर अजीम अजीम नामात थी चिकम अंबिया और साहबा और कड़ी गैर मग़दूब अलैहिम वलद्दालिन दाम आयत सर दाखिल और मक्के देर से दबाज कुर्राव पनी बानेदा मुस्तकिल आयत थे मक्के आयत वो मयात शदा दबाज कुर्राव पनी बानेदा आयत ने जुदा मख के सरा सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैर मग़दूब अलैहिम वलद्दालिन ना मजमुआ होते बार सूरत द तरकीब बलिहाज दा गैर मग़दूब बदल दे और सिफत मा कबल दबारा देखे दो कौला मुफस्सिरीन रावड़ी चाय चुएली शिदा बदल दे दा लज़ीना अनअमत अलैहिम ना आकसान शिता पैनाम करे ना गैर मग़दूब अलैहिम दा बदल शे लेकिन इब्न क़य्यिम बदाए तफसीर के पागे पदरे तरीकों से रद्द करे इस्लामाना गलती है दसिमा है बदलना लेदा नगोरदार से बस दास सिर्फ सिफत दा लज़ीना अनअमत अलैहिम दपारा अदबन ब्या कलाम दे नहवी च गैर को बेइजाफत सर न मारिफत की करन और लज़ीना अनअमत अलैहिम मारिफत अंदा सरंग दायरा पार सिफत थे जवाबदार इद्दा गैरों पर इजाफत सरा मारिफत की वले दरे मुकाबिल चिराग मुतय्यन दे अल मग़ज़ूब अलैहिम व ज़ालिन दायना मुखालिफ सुख दे मुनाम अलैहिम दिगन लगता सु काफिया शरजामी के वह गैरुल मुनसरिफ माफिया लताने इदा गैर मुनसरिफ न केरा दा सरंग मुब्तदा शो अद से जवाब क्या जवाब दम देगा खुदा सिफत दे नु प सिफत को डेर किस्मों नहीं दा कम सिफत दे सो कोई दा सिफत मुज़हर है ज़गानम तालेहिम की वजाहत पकार जिदा सुगरी अद्वैम ना रिशिदा सिफत मादहर है द्वार और जो खबर तरह वले मकसूद बरे के दफद वहम ना यो खुदा वजाहत जगह बकार है कसुक दा ख्याल किया लज़ीना अनअमत अलैहिम के कोई नाम आम दे फासिकान फाजिरान काफिरान बगे दाखिल ली नुदा लफज दे पार और चागी तमाम का बरे वली अनअमत अलैहिम आसिम खास से वहम सिर्फ वहम दमू दार सुगुनी सिफत मुखस्सिसा शिकना न मुखस्सिसा क़ाल लज़ीना अनअमत अलैहिम की मुराद आमी न मुराद आम न खास थे लेकिन उसे वजाहत को वजाहत वली कई संग गई
دو قسم صفتون صفت ثبوتی اور صفت سلبی. الذین انعمت علیہم دا صفت ثبوتی او اللہ پہ انعام خاصہ کرے دے. لیکن کل کل اسڑی کی صفت ثبوتی لیکن بل خواہ پر صفت سلبی من عیب پکی کن عیب نو غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کی وہی صفت سلبی چی پدی کی دا عیبون نشتا نو اس سرے رجال کامل تینے جوڑ سل کا انعام پکشترے اور غضب و ضلال پکی نشترے دا سکھ دی انبیاء و صحابہ نو دا ذکر دائنا پر طریقہ دا صفت سر راو. بیا دے کہ سوال دائے بطور دے و حکمت غیر شوین اللہ ولی نراو اللہ کے نفی کے دے شکانا لل موضوب علیہم یا سوال موضوب علیہم سوا لفظ داغے توجی جواب دار حکمت کہ غیروں کے صرف نفی نہیں غیروں کے ماند مغایرت ہوں بھی غیروں آدھے کے استعمالی کی ماند مغایرت پکی دیکھی شعر دے منعم علیہم بالکل مغایر دی دا موضوب علیہم نا جدید پا مابین کی فرق کثیر دے بون بعید دے دائیو بل سریعو کی گی نہیں چلتا ہاں کہ صرف لائے ویلے دو مفیدہ بک بیانا رات دا نمانا ددی پامین کی ڈیر فرق دے کہ رسول راضی ددی پاسباب کے فرق دے پامالو کے پاقیدوں کے فرق دے گا ذکر لفظ غیر رو بیا مغضوب علیہم دلتے رسول نوی چی اللذین غضب اللہ علیہم لیکن مخی اللذین انعمت علیہم ندی کی جواب دار ہے اد کے انعام و نسبت کول اللہ تعالیٰ تا مقصد ہو چی لوی انعامی کرے لوی انعام و انعام کون کہ وہ صرف اللہ ہے اور مغضوب کی شاردہ تعمیم دا فائل تا چی پدیبانی غضب دے دا اللہ دا طرفنا دا ملائکو دا طرفنا دا مومنانو دا طرفنا پدی باران دا غضب دے باران دا لعنت تے پدیبانی ددیو جن دا مجهول صیغہ ذکر کا دا تعمیم دا فائل دا پارا نال موضوب علیہم ذکر بیا موضوب علیہم دا غضب نہ ماخوذ دے دلتا ما خبر کہ یو غضب دے پا صفت دا اللہ کے بل غضب دے پا صفت دا بندگانو کے دا دوارو جدا جدا معنی دی اگر معنی چھے تا بیزائی کڑے غلطی ویلے نا چھے غضب سوران نفس ان ارایت الانتقام وینا کی جوش راشی چھے رچانا بدل علی بلڈ پریشر راشی بیا پہ بوا چوایا و توایا و 10 کانو یخ بشی کنا علاج دا بلڈ پریشر دا ہے غضب علاج یا و توایا عزو باللہ ہوا وایا دا معنی چھے دا دا بندہ دا غضب معنی دا دا اللہ دا غضب دا معنی نا چی تپائے کی بیاوینا دلتا مبدن مراد بلکہ غایا مراد غضب پا صفت دا اللہ کی پماند سا عقوبت ور کول و لعنت کول خپا کے دل اور دا صفات دا جلال و دا عظمت نہ رہے غضب پا صفت دا انسان کی دا ناراض گیا غصے تا ہوئی چی دا وینی جوش پیدائشی اور پائے ایک سڑے غصش علاج بیا کے دیش ابو حیان وہی پا تفسیر کے غضب تغیر دا طبیعت توئی دا وجد یو مکروح چیزنا اور دا راضی دا انسانان پا صفت کے صرف نو صفت حقیقی دا دا اللہ دے اور دانگی دا انسان دا پارم صفت حقیقی دے خمانی ہے جدا جدا دی مشاوات بکی نشتا مادہ غضب پا قرآن کریم کے پا مختلف تعبیراتو فعل ماضی مفعول سلیرش کرتا ذکر دے پا صفت دا اللہ کی ذکر دے پینزل اس کرت اور پا صفت دا بندہ کی دین علاوہ ذکر دے کلم مطلق ذکر دے
द गज़ब सर मुरादिफ सिरे कुरान करीम के इंतकाम लफ्ज राजी, अजाब लफ्ज राजी, इकाब राजी, लानत राजी, सखत राजी। दागा टुकीवले न जिक्र कवल दागे वजम दारा कुरान दे की जामे लफ्ज रौड़ी गज़ब सिरे दा जामे दे परे के इकाब हम दाखिल ले सजा और के इंतकाम पकी दाखिल ले बदत न आखिरी लानत और सखत बगी दाखिल दी गज़ब दलान ने दाखिल दी के नकागे की ओट के वेले नागा आम नो और गज़ब लफ्ज से आम दे दे टुल तो शामिल ले ज़िक्र अल्लाह तआला उसराओ तो पाए कि गज़ब और गुस्सा और खफगान और अजाब टुल दाखिल दी लानत ना खम मग़ज़ूबुन अलैहिम सूख दी हदीस राले तिरमिजी इमाम अहमद इब्न कसीर वगैरह जिक्र करे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पखपल फरमायली मग़ज़ूब अलैहिम दी यहूद और ज़ालिम दी नस्वारा। इमाम तिरमिजी दा हदीस हसन गरीब दे गरीब बस सही बाने इतलाक की हसन उमदे ज़ईफ न दद इब्न कसीर बाने अलबानी से भी और शागिर्द अबू इसहाक़ हुवैनी होता ही अभी तारीख निकले अगली मदाद दर हबीस व अब्बाद बिन हुबैश बांधे दे और इब्न हब्बान और हैसमी दागत तौसीक करे दे और इब्न क़त्तान और ज़ाबी वेली चिदा मजहूल ले तो सनद के दे इख्तिलाफ दे नमू इदा पर तिरमिजी वन से एतराज़ होने दे तिरमिजी गरीब खुदा नहीं हुई सही दे आखो हसन वेली का न दग से पयो हदीस पर सनद की चे मुख्तलिफी रावी राशि का ना हदीस तस्टिक दे सही नहीं कि हसन होता है लिखी गर्जी के होना और मौकूफ रिवायत पर कि बे इब्न जरीर वगैरह ना कलकड़ी बाय ज़ईफ बाय मुनक़ते खुबार सूरत दे हदीस साबित था कि मग़ज़ूब अलैहिम टिक द यहूदियान दी ज़ालिम नस्वारा दी और कुरान के परीबा निदा इतलाक शेर उसरुस राजी परी के मुफस्सिरीन ब्यादाम लिखली शिरबीनी ब्या सिराजुल मुनीर की लिखली मग़ज़ूब अलैहिम इख्कार काफिरान होता और ज़ालिम वेली की मुनाफिकीन होता उसरुस रादरे डाले ब्या सूरह बकरा के आगे द्रेम कौल पके इमाम राजी रावड़े और मग़ज़ूब अलैहिम कसान थी छिपा मालू के खताशी और ज़ालिम आयचा तो छिपा अकीदा के खताशी बल कौल इलाम जिक्र करे बाजू कि मग़ज़ूब अलैहिम आए तो सरद इल्म न गुमराशी नाकारा मुलियान और ज़ालिम आए तो जहद दो गुमराशी नाकारा अमियान दाम इब्न कसीर वगैरह जिक्र करी बल कौल तराज एकड़े से मग़ज़ूब अलैहिम इनादी काफिर तोई और ज़ालिम जहली काफिर तोई पर टोल अक़वाल वानी एतराज दे अरकल प तफसीर की नबी सल्लम हदीस राशि सही हदीस या हसन नुमगर आयन खिलाफ वाले को बिया हदीस मरफू के साबित से यहूद और नस्वारा का नुदे मुफस्सिरीन वाले आयन तजावुज़ करे वह बे इक्तिफा करे का अवल जवाब खुदा हो सनद है हदीस के कलाम सही न बाल देव जन परे खौदले और बल वजदार आयतुन के उसरुसराजी गज़ब और ज़लाल अल्लाह ताला मा सिवाद यहूद और नस्वाराओं ने जिक्र करे और दरे बल जवाबदार है असल जवाब शिकल प हदीस की यो तफसीर जिक्र शी लेकिन आ तफसीर तबो गोरे चिदा तफसीस द पार दे कर तमसील द पार ना अक्सर आसी द तमसील द पारे मग़ज़ूब अलैहिम ज़ालिम पाग ज़माना के मिसाल सुकु मिसाल यहूद और नस्वारा होगा ना नबी सल्लम के यहूद और नस्वारा जिक्र करी तखसीस दवजह नहीं जिक्र करी
द तमसील पर तौर से जिक्र करी अद्यो जन्म गवाई चाल मगजूब अलैहिम ब्या आम दी वले असबाब द गजब देर दी असबाब अल गजब मगजूब अलैहिम शादी चे गजब पिशी दे वजह न का सबब द गजब नमुंगा द कुरान करीम ना मुख्तलिफ आयतुन ना असबाबुल गजब राजम कड़ी इशारे सिद असबाब कुल्लन या बाजन पशा के मौजूद सी ना मौजूब अलैहिम वही कर ना यहूदियानों के मिश्ता नस्वाराओं के मिश्ता पद उम्मत के मिश्ता काफिरानों के मिश्ता वल्लस असबाब माराए जिक्र करी अवल सिरे सूरह बकरा के यो आयात के लिए तब्दील दल्ला द नेमत दान कुफर दल्ला पायतुनु कत्ल दामिया अलैहिस्सलाम इस्यान ना फरमानी दल्ला तिजावज को द हुदूद शरइयां ना दा पिंजे पे यो आयात की जिक्र करी यो शपेता आयत की और दा पिंजो पे यहूदियान क्यों शपगे में जिक्र करे सूरह बकरा नवी आयत की कुफर बिल कुरान इनादन दाम पे यहूद क्यों वो में जिक्र करे कत्ल द मोमिन आमदन सूरह निसा दरे नवी आयत की दा पदे उम्मत किश्ता आई बाने वाली गज़बल्लाहु अलैहि अतम से नफरत ददी ने हक ना पाए तान कवल सूरह मायदा शपेता आयत की दामान में नहम पगजा के तख्ते दिल मैदान जंग ना तख्ते दिल सूरह अनफाल शपाड़ सायद को इदा ऊपर उम्मत की मुराद दे शिगन लसम इफ्तिराब अल्लाह ने सूरत अराफ की यो सल्लो पंजोस यो लसम द मुआहिदीन सर जिदाल कोल पासमाए शिरकियाओं के माबूदान बातिला और लदी नमूना कमालात जिक्र कई और पाए के मुआहिदीन सर जगड़ी कई सूरह अराफ यो या की तो मुशरकानों किश्ता दो लसम द नबी द वादे न खिलाफ कवल सूरह त्वाहाश पगत्या की अखलफ तुम मुआहिदी दिया लसम द अल्लाह परिजक के तुगयान कवल सूरह त्वाहायो अत्या की अगर शिदाम रागल उपबनी इसराइल के सलोरम मुर्तद के दिल द ईमान नदा ख्वाम अद सूरह नहल के राजी यो सरशपक की फिर लसम मुहाजक वल पबारद अल्लाह के दागपो रुबूबियत या उलूहियत के सूरह शूरा शपारसम नौमेदी अनकार कवल दपास बाद अलमौत ना क़यामत न मनी सूरह मुमतहन दियालस के राजी वो लसम पाल्ला बाने बद गुमान कवल जन्न सो सूरह फतह शपगायत के दित लिखी असबाब उल गज़ब अगर दग आयतुन की चिगोरे नो दे सरसो जिक्र नहीं मुशरिकान मुनाफिकान काफिरान नादी मुर्तद्दीन कातिल द मोमिन आमदन दखले सर जिक्र कड़ी कर दग खल को ताम मगदूब अलैहिम वही नाफियाज यहूद नहीं कर दारेंगे वलद्दालीन दा तरकीब की आतफ दे पाल मगदूब अलैहिम माने तो गैर दलान दे दे गैर दलान दिशी ब्या इश्काल पेश ब्या खुदा माना रहा होता वह गैर वलद्दालीन वह गैर लद्दालीन दा वो नफी बनफी राशि सबूत पैदा किया वो गुमरान शुला न दाई जवाबदार दा से जय की चिल्ला राजी पर मुकाम दा तफके दा अल्लाह द ताकीद द नफी रबार राजी पर गैरों के नफी वा वद्दालीन आतफ पाए बानी से दो दोबारा उसल्लाह ताकीद द नफी रायशी वह हमरानिशी देखिए नफी पर नफी ने दाखिल शे मुस्तकिल नफी या मकसद बदे की जलाल पर लुगत द अरब के व्या पलस मानो राजी अहले लुगत लिखलिया मुफस्सिरीन हो लब से जलाल चिरेदा लस मानी दी जलाल वे लिखी गायब के दल दारंगी बर्बाद दल जलाल मर्द तम हुई जलाल दफन कोल तम हुई
زلال نفس پټېدل تموي، زلال هېرېدل تموي نسيان، زلال روکېدل تموي فقدان، زلال غورځېدل تموي سقط، زلال نفس تدل تموي، اور زلال ویل کی جہل تم لسان العرب کے قاموس کے بلکہ قرطبی وغیرہ معنی مختلف لکلی قرب دشر کے زلال سر معنی د حق لارنا اڑیدل کلا آمدنی کلا خطانی لیکن زلال ورتا ہوئی اگرچہ خطان چرے بیا گناہ نہ دے منگوائی قرآن کریم کے مدے پلس مانو بانے مستعمل دے آمون ذکر کری دانے چی اور ٹکراشی بس یومان اخلا کل یومان مرادی کل بلا کل بل تعارف پکن رازی اد زوالین مصداق کے محکم سے کلاموں کو چی حدیث کرائنی چی زوالین سری نسوارا لیکن آئے پورے تخصیص نو مراد دیو جنا منگا اسباب الزلال ذکر کری اتفاقیہ دار چی اسباب الزلال مولس تھی لکہ اسباب الغضب مولس ودا مولس نو دغ اسباب شکل اگورے نو کلپ یہودیانو کے مشتاو کلپ نصاراو کے مشتان پر امت کے مشتا ایمان بدلول کفر غسل سورہ بقرہ کی وصلت پہلے من عمل نکول سورہ نساء سلور سلیخ دے اتباع رسول اللہ مخ گرزول آغتا پا دروغ بانے قسمون شہادتون کول سورہ نساء سدیالس سلورم ہر قسم شرک کول سورہ نساء سلولس دا اشپارس پینزم دا اللہ دلائن خلق مانا کول دام سورہ نساء سلوش پیتا شپگم دین کی غلو کول بدعات وغیرہ جوڑاول سورت مائدہ وہ یا وم کفر کول مطلقا سورہ نساء سلشپک دیش اتم تابداری دا خواہشات کول سورہ نام شپک پنزوس کی نام پا نبی بانے اعتراض و تان کول سورت اسراء اتصلوی لسم با اللہ و رسول نانا فرمانی کول سورہ احزاب شپک دیش یو لسم دا اکثریت تابداری کول بغیر دلیل شرعینا ایت جمہوریت وینن مغربی جمہوریت ازو کتابوں کی لکھے رائد جمہور علماء دا اگر جمہوریت شرک نہ ہوئے او بدلیل بانے بنائی دیو جن کو جمہوریت کے تقسیموں کے نخبئی مدغ جمہوریت تو کفر ہے نویاڈی کتابوں والا کافر کی کہ جمہور علماء دا مسلک دے جمہور علماء دا مسلک دے ندا جمہوریت کفر دے معنی مغربی جمہوریت چاہ بڑے ملکوں کے اس نافذ دے دل تمام نافذ دے ندان یہ دولسم سے دا اللہ رحمت دا نو میدی کول سورہ حجر شپک بنزوس کی دیالسم غیر اللہ ترا مدد شویل حاجت روا گرل دعا غیر اللہ گمراہی دا سورہ احقاب 15 آیت کی سوال لسم دا دشمنان دا اللہ سر دوستانی کول سورہ ممتحنہ والا آیت کی پلسم آخرت بانی دنیا غور کول سورہ ابراہیم یو ندرم آیات کی پارسم دا اللہ دا ذکر نہ زر سخت کے دل مان ذکر نہ کول ذکر پا آغبان اثر نہ کئی دا گمراہی دا سورہ زمر دوی شاید نولسم دا قیامت پا بارکی شکون و جگڑے کول سورہ شورا تلس گردے اتن کے چور سرو گو رہے ندائے پا صفت دا مرتدین مشرکین کافرین آسیان دا اللہ دا رسول دستور عبادت کا ان کی دشمنان دا اللہ و رسول یہودیان و نسوارا دا دے ٹولو پا صفت کے راز ذکر کری معلوم شو چھے لفظ زوالین دے ٹول تے شامل لے گا نو مقصد اللہ غیر المغضوب علیہم الضالین دارے چھے پا انبیاءوں کے اور پا صحابہ کراموں کے اسباب دا گمراہ ہے اسباب دا غضب و اسباب دا گمراہ نشتا چھے اسباب نشتا مسبباتی نشتا کن وہاں بیا فرق دے پا انبیاءوں کی نشتا پا سبب دا عصمت الہی
अल्लाह का मासूम कड़ी द गुनाहों इसमत मसलबा रुसबा राजी और सहाबे किराम अगर से मासूम नहीं गुनाहों न दिशी लेकिन आगे तब महफूज वेली की महफूज आए चाहते ही गुनाह त्यूशी पर गुनाह निकले की ना अल्लाह तौफीक द तोबे वर की और गुनाह तमाफ की गुनाहों न साहब पर कुरान की जिक्र करी वर्षे जिक्र की लक़द अफ़ल्लाहु अन्हु कसम दे अल्लाह माफ करी अल्लाह के रजा रज़ी अल्लाह अन्हुम रज़वानु नु मालूम है असबाब द गज़ब और असबाब द गुमराहैन आगी बचती कर जिक्र दादवाड़ते न फिक्रल मुंगलते तो सिफार सलबिया हुई नु नबी और सहाबा बाने इनामात दाल्लाश्ता और पागी के असबाब द गज़ब और असबाब द ज़लाल निश्ता दागी लार सिक सिरात मुस्तकीम दहा अब आए सरो लगे गोर लफ्ज़ गैरो शिमो या सिफत या बदल दाल लजीनना कि मुजाफुले दाए सिरात दे तकदीर इबारत बदा से जोड़ेगी सिरात गैर मग़दूब अलैहिम इबारत असल की शिकन सिरात गैर मग़दूब अलैहिम फर्रा लिखली दा मानिल कुरान की नूर मुफस्सिरीन लिखली नमुंगो माना दा से न गो लक खल्क होए गैर मग़दूब अलैहिम वलद्दालिन विना का खलक न लार दाए कसान च गजब पिशेर न लार दे गुमरान दा माना दा तरकीब न खिलाफ दा ना न दिया कसान च गजब पे कड़े शेर न दिया कसान च गुमराहानी दा माना सिर्फ इब्न कसीर करे गरीब खता शेर है इंसान ने खता की का नूर टोल मुफस्सिरीन वेली चिदा सिरात गैर मग़दूब अलैहिम दे इब्न कसीर इना दा गैर सिरात अल्लज़ीना अनअमत अलैहिम दा गैर सिरात मग़दूब अलैहिम न लार द गज़ब वाला अगो लबिया मूला बाशत की शब नवाशत अगो इला कामत द मुजाफुले रे पज़ैद मुजाफ तो तकदीर इबारत आसिर गैर सिरात मग़दूब अलैहिम मुगोइदा से तकल्लुफ कहता लुई सड़े और तकल्लुफात बसिरवानी द सिमको बस आम चवेली चिदा इबारत असल की सिरात गैर मग़दूब अलैहिम ला दाए कसान चिता पे नाम करे नदीदा कसान च गजब पे कड़े शे नदीदी गुमराहान बजाय मतलब गैरों मुगवेली बहे के माना सिफती वा मुगायरत दे ब्यायो फैदा मग़दूब अलैहिम दा ज़ालिन ने रुस जिक्र करे ना मग़दूब अलैहिम मुख्य जिक्र करे ज़ालिन रुस रावड़े ये सो जरा ये वजह खुदा से मग़दूब अलैहिम यहूदियान और नस्वारा शिरिंदा सऊदा ज़ालिन मिसदा यहूद पाक ज़माने की डीरू और मदीने त नज़दीक नस्वारा लरियो पर नजरान के वो सेदल कम चीनी जीन दायरत मख के पकारी का कातिलुल लज़ीना यलूनकुम मिनल कुफ़ार आबादी दाई मिजदेवा द्वमदार चावल मुखालफत करे यहूदियान नसारा और रुस रागली दो खुद गजान रुस रागली वैसे मुखालफत करे बदान कुरान रुस मालूमी कि यहूदियान देर गट दुश्मनान दियादे दिन नडे लरी दी नस्वाराव चले आई किसन से उम्मीद से ज़ालिक बैन मिनहुम क़िस्सीसीन आई हिदायत तसन सनिज़दीदी या मग़दूब अलैहिम सीगत इसमें मफ़ूल सर्रावड़ेगा अज़्वालिन पर सीगत फ़ाइल सर्रावड़ वजह फ़र्क दारा असबाब द गज़ब चिरी अगर ची दाखिल दी पकसब इंसान के पायमानी चिकम नतीजा मुरतब की जाए तो गज़ब हुई दादा अल्लाह तरफ नहीं परे के इंसान इख्तियार नहीं और पहला नतीजा मुरतब करे अज़ाब गिरा ले गले ना तो सीगत मफूज का पकार बे इख्तियार है तो और गुमराहान खलक अगर चाहिए असबाब द गुमराह कई कसब कहिए
ناغي پخپل گمراهی په هدایت باندې غوړه کوي اشتروا الضلالة بالهدى پدې کې د دې اختیار د بظاهر کې د دې او جن دې ته مزلین نه ویل اسم مفعول بلکې زوالین ویل دي گمراه شي کړ خپل اختیار گمراه کوم مزلین ویل نه بیا ودا عذر راته چې مجبورن گمراه شي نه مجبورن نه بلې باب کې بیا بل فیضا غیر المغضوب علیہم آیا پا غیر سر ذکر کو زوالین پا اللہ سر ذکر کو داغی فساد بلاغت وجدہ چی کلام کے لفظ غیرو دو ځلا مکرر نرازی بدخکاری اگر چی دا اللہ رسلم ویل تاکید دے دمخ کی غیرو دا پانا یو لفظ غیرو دو ځلا مکرر کول بدخکاری اور بدانے چھے کلام کی ایجاز مقصدی کنا نو لفظ اللہ دا غیرون لگ مختصر دے ذکر دے بیا دوبارہ آنا ہو بل فیدہ پا آخر کے مندہ ذکر کرے چی سورہ فاتح ختمولو کے آمین ویل چیلی دا مستحب کار کمانزن باریو کب داخلی پا مانزہ کے فام و دعاگانو کے امداد سے آمین رازی پا داخل دمانزہ کی دیر تاکید دے سنت مؤکدہ ہے اور دلیل دائدائش یا آمین بعض احادیث کے عام دے تخصیص مانزہ کی نشتہ و بعض کے خاص سے ذکر دوار مسئلوں پہ شامل یا دا حکم منفرد امام مقتدی طولت شامل ہو اگرچہ امام مالک رحم اللہ مسلک داری چی صرف مقتدی با آمین ہوئی لیکن اکثر علی علم ہوئی چی نا دوار بے ہوئی امام مقتدی اور دارنگی مستقل منسیزان لگ گئی امام مالک دابو رضی اللہ عنہ حدیث روڑی پائے کہ اختصار دے ادیو جنت تفصیلی حدیث کے آئے بانے عمل دے چی ایمان آمین وی نتاسو موائے کر اور حدیث کی رہی من وافقت آمین تامین الملائکہ دچا آمین سے دا ملائکو دا آمین سر موافق شی نمسا قبلی دے کہ بعض ازاں متجاہل خلق یا دائی دا علم چکی ابلر کراچے کیوں تقریر کرو مارش ہوئی اور خلق اور بوری خاندل چی دلیل پیش کو دے پارے چی آمین پا پٹا پکا اول دلیل داری چی آمین دا ملائکو دا آمین سر موافق شی نوی ملائکو پا پٹا بانے آمین ہوئی گا ہونگا نورو دا پا پٹا سکا پکا مائرہ مجتہدین نہیں پیدا شو ملائکو دیزا منگ نا پٹ کنا ملائک خکاراوی اخلیکی منگا نشو ہو رہے دے تو سنگوائی چی ملائکی پا پٹاوی دروغ ہوئے بلائے کہ وہ محدثین ویلی جی چی دے موافقت مانصرہ موافقت فی الوقت و فی الاخلاص حصی محدث دانے جی چی فی السر والجہر دین مجتہد سے بستدلال شورو چورا پا پٹاوی لغائی ذکر موافقت نہ معلوم شو دلتے مرگرے آڑے مظاہر ہے غویو مولا سر پلار روانو نو دوام شروع کرچی اللہ رے دا کافران غرق کی اللہ رے دا سیو کی آغبوئے آمین آمین ویجے ساتھ لاڑو نماؤتی چی استاذ دا آمین ہو پتاو ویل چیری دا خو من دی حنفی مسلک کی کرنا تاولی آمین پتاو نبی آئی ما دا کنزل شروع چی ہاں تجوڑ وابی ہے ماں وابی نے متا آمین بجہر و سنے بڑے مانزہ کس گناہ دین داسی کئی بٹکرام کیا بلکال دعا چکیدان و خلق و آمین پوچھت آواز ہوئی نیو مرگر آگئی زب مانزہ کے سر شریک شوں موز جاہری کو نمام آمین پا جہر بانے ہوئے دمر پر جمع شچا غریبی دمراو لکا ابو ذر چی والے شو دادی میں موندا حدیث دشمنان نہیں ہو دشمن نور صدو زخر انشاءاللہ دشمنی رو ختم شو مونگا پایا خوشحال ہے
دا سی بند کئی بیا ها کمون تاسی ذاتی کنزل کئی واو مسئلے خوما نلکن ولی مسئلو والا سر صلوشی نخو مسئلے یو قسم اوما نلشی کنور نہیں نخو رد بنکوم کرن بس دام پورا دا دغی رد نخو خلاص مسئلہ دا جہر بالامین اخفا ہمارے طبیعت تفسیر سے لیکل تنقیح العبداللہ سعای چرے دا مولانا عبدالحی و کتاب شرقائے شرع شورو کڑے اور دیر اگدا اس سر تیوں نہ رسولا دیر فیدی پائے کی ذکر کری آپ اقبل سعای کی ویلی دی کہ پری باب کے دا جہر بالتامین حادیث سرے دا اصح دی بنسبت دا سر اور دیر دی بیاوی احناف پرے کے اثر دا ابراہیم نخعی ذکر کی اصحاب روایت مرفوعہ دری سر نشتا ما سوا دا حدیث دا ترمیزی نا چر شعبہ پر روایت کے پائے کے خفض دے ناوی آثار دا نقعی دا مرفوع روایت و مقابلہ نشی کولے دار امام تحاوی دا عمر و دا علی رضی اللہ عنہما روایت راوڑی لی چامین دے بجار سر نہیں اگر مولانا عبدالحیوی چاہا آثارم ضعیف دی پسند